बहुत पुराने जमाने की बात है। किसी जगह बादशाह शहरियार हुकूमत करता था। उसकी एक बेटी थी जिसका नाम नूर जहां था। नूर जहां न सिर्फ खूबसूरत बल्कि बहुत होशियार और पढ़ी लिखी भी थी। उसमें और भी कई खूबियां थीं। वो तीर अंदाजी, नेजाबाजी और तलवार चलाने में इतनी माहिर थी कि मर्द भी उसके मुकाबले में कमजोर लगते थे। बादशाह शहरियार अपनी बेटी को बहुत अजीज रखता था, यहां तक कि उसे अपने बेटे से भी ज्यादा महबूब था। नूर जहां से शादी करने वाले मर्दों की तादाद बेशुमार थी। दूर दराज के ममालिक के शहजादे और वजीरजादे उसके सामने आते, मगर नूर जहां को कोई पसंद न आता। हर पैगाम के जवाब में वो कहती, मुझे शादी नहीं करनी। बादशाह के दरबार में एक माहिर फन कारगर था जो हर हुनर में माहिर था। उसके बनाए हुए काम बादशाह को बहुत पसंद आते। उसके एक बेटे असद पहलवान की उम्र 20 साल की थी। वो न सिर्फ खूबसूरत और खुश लिबास था बल्कि ज़हीन और बहादुर भी था। पहलवानों में उसकी बड़ी इज्जत थी। बूढ़े फनकारगर ने अपने बेटे को फन सिखाने का फैसला किया। उसने असद पहलवान को बुलाया और कहा, बेटे अब तुम फन सीखो, ये तुम्हारे काम आएगा। चंद दिनों में असद ने अपने वालिद से बहुत से हुनर सीख लिए। बूढ़े फनकारगर ने उसके जहन और होशियारी को देखकर खुशी महसूस की, मगर उन्हें ये इल्म नहीं था कि उनका बेटा मोहब्बत की आग में जल रहा है। नौजवान रातों को ना सो पाता और बस अपने आंसू बहाता शानदार शहजादी नूर जहां के ख्याल में तड़पता रहता। एक दिन नूर जहां ने अपने वालिद से दरख्वास्त की कि उसके लिए एक कमान बनाई जाए। फनकारगर ने फौरन काम शुरू किया और कुछ दिनों में कमान तैयार कर दी। असद पहलवान भी छुपकर एक कमान बना रहा था। जब उसने कमान मुकम्मल की तो अपने वालिद को दिखाया। वालिद उसके हुनर पर हैरान रह गए। असद पहलवान की कमान इतनी खूबसूरत और नफीस थी कि देखने वाला उसकी तारीफ किए बगैर न रह सके। उस पर एक शेर लिखा हुआ था। फनकारगर खुश हो गया और बेटे के माथे को प्यार से चूमा और कहा, शाबाश बेटे, तुमने हुनर सीख कर अच्छा काम किया। असद की कमान नूर जहां को बहुत पसंद आई। थोड़ी मुद्दत बाद फनकारगर का इंतकाल हो गया। बादशाह ने उसकी जगह असद पहलवान को दरबारी कारीगरों का सरदार बना दिया। एक दिन बादशाह शहरियार नूर जहां के कमरे में गया तो उसकी नजर एक कमान पर पड़ी जो दीवार पर लटकी थी। वो खुद कमान लेकर उसकी नजाकत और बारीकियों को देखकर हैरान रह गया। अचानक उसकी नजर कमान पर लिखे हुए शेर पर पड़ी। पढ़ते ही बादशाह के गुस्से की आग भड़क गई। बादशाह ने फौरन असद पहलवान को बुलाया और पूछा, कमान पर यह शेर किसने लिखा है? असद ने जवाब दिया, मैंने। बादशाह के गुस्से में कहा, क्या यह काफी नहीं था कि मैंने तुम्हें तमाम कारीगरों का सरदार बनाया, अब मेरी बेटी पर मोहब्बत के शेर भी कहने लगे? बादशाह ने जल्लाद को हुक्म दिया कि असद पहलवान को कत्ल कर दो, लेकिन एक वजीर ने असद की हिमायत की। बादशाह ने उसकी जान बख्शी मगर शहर से निकाल दिया। असद पहलवान घोड़े पर सवार होकर एक दूर दराज मुल्क के लिए रवाना हुआ। कई दिन चलने के बाद वो एक सरसब्ज पहाड़ पर पहुंचा। वहां उसे एक बूढ़ा चरवाहा मिला जिसने उसे खुशामदीद कहा और उसे अपने साथ रखने की पेशकश की। असद पहलवान खुश हुआ और चरवाहे के साथ घोड़े चराने लगा। उसने पत्थर फेंकने में महारत हासिल की और दरिंदों को मारकर घोड़ों की हिफाजत की। इधर नूर जहां ने दिल ही दिल में फैसला कर लिया था कि शादी सिर्फ असद पहलवान से करेगी। जब बादशाह ने असद को शहर से निकाला तो नूर जहां दिन रात उसके ख्याल में मुब्तिला रहती। आखिरकार उसने अपनी कनीज गुलशन को सब कुछ बताया। नूर जहां एक दिन शिकार के लिए गई। वहां उसे एक कीमती हिरनी नजर आई। उसने उसे जिंदा पकड़ने की कोशिश की मगर बार बार नाकाम रही। आखिरकार हिरनी और नूर जहां का घोड़ा पहाड़ पर पहुंचे जहां असद पहलवान घोड़े चरा रहा था। असद ने हिरनी पर पत्थर मारकर इसे काबू में कर लिया। नूर जहां ने उसे पहचान लिया और खुशी और गुस्से के दरमियान रह गई। नूर जहां का घोड़ा खौफजदा हुआ, वो गिर पड़ी और एक हाथ जख्मी हो गया। असद पहलवान ने फौरन पत्थर से हमला करने वाले दरिंदे को हलाक किया और नूर जहां का हाथ मरहम लगाया। बाद में दोनों एक दूसरे को पहचान गए और नूर जहां होश में आ गई। कुछ दिन बाद बादशाह शहरियार की खबरगिरी शुरू हुई। एक सरकारी सरदार को नूर जहां की तलाश में भेजा गया। सरदार ने नूर जहां को देखा तो हसद की आग में जल उठा मगर उसने कुछ न किया। असद पहलवान ने सरदार और उसके साथियों को काबू किया और नूर जहां के साथ फरार हो गया। असद पहलवान और नूर जहां ने बूढ़े चरवाहे को अलविदा कहा और अपने घोड़ों पर सवार होकर एक सिमत रवाना हो गए। वो कुछ फासले तक चलते, दरमियान में शिकार खेलते और फिर दोबारा सफर पर निकल जाते। इस तरह कई दिनों तक मुसलसल सफर करते रहे और आखिरकार बल्ख शहर पहुंच गए। उस जमाने में बल्ख में बादशाह महमूद की हुकूमत थी। असद पहलवान और नूर जहां एक कारवान सराय में उतरे। असद पहलवान ने वहां एक लोहार की दुकान में काम करना शुरू कर दिया। चंद दिन के बाद दोनों ने शादी कर ली और एक खुशहाल जिंदगी की शुरुआत की। एक दिन एक अमीर आदमी असद पहलवान के पास आया और बोला, तुम लोग कारवां सराय में क्यों रहो? मैंने अपने मोहल्ले में तुम्हारे लिए एक मकान तैयार करवा दिया है, चलो वहां चले जाओ। असद पहलवान राजी हो गया। मकान देखकर उसे बहुत पसंद आया। उसने अपनी जमा पूंजी से कुछ रकम देकर मकान खरीद लिया और मियां बीवी दोनों वहां मुंतकिल हो गए। अमीर आदमी का एक नौकर भी था जो पहले डाकू रह चुका था।
ایک دن امیر نے اس سے بلا کر کہا، آج رات کہیں باہر نہ جانا، تمہارے لیے ایک اہم کام ہے۔ آدھی رات کو امیر اور اس کا نوکر اسد پہلوان کے دروازے پر پہنچے۔ ان کا منصوبہ تھا کہ جب اسد پہلوان سو جائے تو اندر جا کر اسے قتل کر دیں اور نور جہاں کو اٹھا لائیں، لیکن نور جہاں جاگ رہی تھی۔ قدموں کی آہٹ سنتے ہی اس نے فوراً اسد پہلوان کو جگایا۔ اسد پہلوان دروازے کے قریب گیا اور اس کی دراڑ سے جھانکا تو دیکھا کہ باہر دو آدمی کھڑے ہیں۔ فوراً پلٹ کر آیا، تکیے کے نیچے سے اپنی چھری نکالی، دروازہ کھولا اور باہر نکل گیا۔ باہر آتے ہی وہ ڈاکو سے گتھم گتھا ہو گیا۔ نور جہاں دوڑ کر آئی اور امیر کے منہ پر ایسا زوردار گھونسا مارا کہ اس کا چہرہ فوراً سوج گیا۔ اسد پہلوان نے ڈاکو کا کام تمام کر دیا اور نور جہاں نے امیر کو زمین پر گرا کر اس کا گلا دبانے کی کوشش کی۔ امیر گڑ گڑا کر بولا، مجھ پر رحم کرو، مجھے چھوڑ دو۔ نور جہاں سوچ رہی تھی کہ اسے جان سے مار ڈالنا بہتر ہے، لیکن اسد پہلوان نے کہا، چھوڑ دو، اس بدذات کو جانے دو، فوراً یہاں سے دفع ہو جاؤ اور آئندہ ایسی حرکت نہ کرنا۔ امیر جان بچا کر بھاگا اور سیدھا اپنے گھر پہنچا، جہاں سوچنے لگا کہ کیوں نہ بادشاہ کے دربار میں جا کر شکایت کروں۔ اگلی صبح اس نے اپنے سوجے ہوئے گال پر کپڑا باندھا اور بادشاہ محمود کے دربار میں جا پہنچا۔ بادشاہ تخت پر بیٹھا ہوا تھا، درباری دونوں طرف قطار میں کھڑے تھے۔ امیر نے فریاد کی، بادشاہ عالم، کچھ دن ہوئے ہمارے شہر میں ایک بیرونی شخص آیا، کسی کو نہیں معلوم وہ کون ہے یا کہاں سے آیا، اس کے ساتھ ایک لڑکی بھی تھی۔ میں نے سمجھا شریف لوگ ہوں گے، اس لیے مکان سستے داموں دے دیا، لیکن یہ ظالم مار مار کر ادھموا کر گئے۔ ایسے آوارہ اور بدماش لوگوں کو سزا دیجیے۔ بادشاہ غضبناک ہوا اور بولا، ایسے لوگوں کو شہر سے نکال دینا کم ہے، انہیں قتل کر دینا چاہیے۔ بادشاہ کے سپاہی اسد پہلوان اور نور جہاں کو پکڑ کر لے آئے۔ بادشاہ نے نور جہاں کو دیکھا تو حیران رہ گیا، پھر رعب سے اسد پہلوان سے پوچھا، تم اس حسینہ کو کہاں سے لائے ہو؟ کہیں اغوا تو نہیں کیا؟ اسد پہلوان نے جواب دیا، یہ بات خود اس سے پوچھ لیجئے۔ بادشاہ نے غرور سے کہا، حسینہ کو چھوڑ دو اور تم خود شہر سے نکل جاؤ، لیکن اسد پہلوان راضی نہ ہوا۔ بادشاہ نے جلاد کو حکم دیا، اسے لے جا کر قتل کر دو۔ سپاہی اسد پہلوان کے ہاتھ پشت پر باندھ کر لے گئے، مگر محل سے باہر نکلتے ہی اسد نے زور لگایا، رسی ٹوٹ گئی اور وہ سپاہیوں کو مار کر وہاں سے فرار ہو گیا۔ دوڑتے ہوئے وہ سیدھا لوہار کے گھر پہنچا، جس کے ہاں کام کرتا تھا۔ لوہار نے کہا، یہاں سے تھوڑے فاصلے پر ایک غار ہے، تم وہاں جا کر چھپ جاؤ، میں شہر جا کر سب حال معلوم کرتا ہوں اور تمہیں آ کر بتا دوں گا۔ اسد پہلوان فوراً چھپ گیا۔ نور جہاں کا حال بھی نہایت نازک تھا۔ بادشاہ نے پہلے اسے لالچ دیا، میں تمہیں سونے چاندی سے لاد دوں گا، اتنی دولت دوں گا کہ دنیا کی کسی شہزادی کے پاس نہ ہوگی، تم میرے محل میں رہو اور میری بیوی بن جاؤ۔ لیکن نور جہاں کسی طرح راضی نہ ہوئی اور بادشاہ نے اسے جیل میں ڈالنے کا حکم دے دیا۔ جب بادشاہ کو معلوم ہوا کہ اسد پہلوان فرار ہو گیا ہے تو اس نے شہر کے تمام دروازے بند کرا دیے، مگر اسد کہیں نہ ملا۔ رات کو لوہار اسد پہلوان کے پاس غار میں آیا اور طویل غور و فکر کے بعد کہا، بادشاہ محمود کا ایک وزیر نوائی ہے، تم اس کے پاس جاؤ اور سارا حال سنا دو، وہ عادل مزاج ہے، تمہاری ضرور مدد کرے گا۔ اسد پہلوان نصف شب کو وزیر فیروز کے دروازے پر پہنچا، ادب سے دستک دی اور سارا قصہ سنایا۔ فیروز نے اسے تسلی دی، فکر نہ کرو، بادشاہ نور جہاں کو قتل نہیں کرے گا، کل میں جا کر اس کا حال معلوم کروں گا اور تمہیں اطلاع دوں گا۔ اگلی صبح وزیر فیروز محل میں پہنچے اور باغ کی چہل قدمی میں مالی کی مدد سے نور جہاں کی حفاظت کے انتظامات کیے۔ انہوں نے ایک سرنگ کھود کر نور جہاں کو جیل سے نکالا اور اپنے گھر منتقل کیا۔ پھر اسد پہلوان کو بھی بلا کر کہا، تم میاں بیوی آرام سے یہاں رہو، کسی کو نقصان نہیں پہنچے گا۔ میاں بیوی سالوں تک وزیر فیروز کے گھر میں رہ کر اپنی زندگی خوشی سے گزارنے لگے۔ نور جہاں کے ہاں بیٹا پیدا ہوا اور وہ بڑھتے ہوئے خوشحال ماحول میں کھیلنے لگا۔ ایک دن فیروز باغ سے گزرتے ہوئے دیکھے کہ بچہ نالی کے پاس پانی سے کھیل رہا ہے۔ وہ بچے کو گود میں اٹھا کر پھول دے کر اسد پہلوان کے کمرے کے دروازے پر لے آئے۔ اسد پہلوان نے کہا، نور جہاں، مجھے معلوم ہے تمہیں اپنی والدہ کی یاد آتی ہے، مگر صبر کرو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ نور جہاں نے اپنے آنسو پونچھے اور وزیر فیروز کو سلام کیا۔ فیروز نے کہا، بیٹی، ایک ماہ اور صبر کرو، پھر میں تمہیں تمہارے وطن پہنچا دوں گا اور سب باتیں والد کو سمجھا دوں گا۔ ایک ماہ بعد وہ خفیہ طور پر پہاڑ میں چھپ گئے، پھر فیروز کے ساتھ سفر کر کے اپنے وطن پہنچے۔ بادشاہ شہریار نے ان کا استقبال کیا۔ نور جہاں اپنے والد کے سینے سے لپٹی اور خوشی سے بادشاہ بے ہوش ہو گئے۔ اسد پہلوان اور نور جہاں دونوں نے شاہی محل میں رہائش اختیار کی اور انہوں نے اپنی زندگی غریبوں کی مدد اور انسانیت کے لیے وقف کر دی۔